इस वीडियो में मैं बात करूंगा न्यूटन के पहले कानून हरकत के बारे में। इसमें न्यूटन ने बताया है कि कोई साकिन जिस्म हमेशा साकिन रहेगा और कोई मुतहरिक जिस्म हमेशा हमवार तरह से मुतहरिक रहेगा जब तक कि कोई बैरूनी ताकत उस पर असरअंदाज ना हो। यानी कोई जिस्म जो हरकत नहीं कर रहा, जो सुकून की हालत में है, जो खड़ा है, वो हरकत नहीं करेगा जब तक कि कोई बैरूनी ताकत उस पर असरअंदाज ना हो, उसे हरकत ना दे। और कोई हरकत करती हुई चीज़ उस वक्त तक हरकत करती रहेगी जब तक कि कोई बैरूनी ताकत उसे हरकत करने से रोक ना दे। तो हम इसे इस तरह वाज़े करते हैं, इस तरह समझते हैं कि मैं एक पत्थर बनाता हूँ। यूँ समझें कि ये एक पत्थर है और ये घास है। ये पत्थर घास पर पड़ा है और हरकत नहीं कर रहा, ये अपनी जगह पर सुकून की हालत में है। और जब तक कि मैं इसको हरकत ना दूं, इस पर कुव्वत का इस्तेमाल ना करूं, ये हरकत नहीं करेगा या लुढ़केगा नहीं जब तक कि मैं इसको लुढ़काऊं ना या इस पर ताकत इस्तेमाल ना करूं। इस वक्त ये पत्थर सुकून की हालत में है और ये पड़ा है। जो न्यूटन का पहला कानून है उसमें ये चीज़ वाज़े की गई है कि अगर कोई जिस्म सुकून की हालत में है तो वो साकिन रहेगा और कोई हरकत करता हो जिस्म हमवार तरह से हरकत करता रहेगा जब तक कि उस पर कोई बैरूनी ताकत असरअंदाज ना हो। तो यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ, ये जो छोटा फ़ोटो है, ये छोटी तस्वीर न्यूटन की है। और आप सोच रहे होंगे ये बड़ी तस्वीर किसकी है। ये बड़ी तस्वीर गैलीलियो की है, जिसने ओरिजिनली ये इनर्शिया का कानून पेश किया था और न्यूटन ने इसको आगे इसकी वजाहत की है। असल में ये कानून गैलीलियो ने पेश किया था। तो हम बात कर रहे हैं न्यूटन के पहले कानून हरकत की। इसमें ये दो चीज़ें अहम हैं कि कोई साकिन जिस्म हमेशा साकिन रहता है और हरकत करता हुआ जिस्म हमेशा हरकत करता रहता है जब तक कि कोई बैरूनी ताकत या फोर्स उसे रोक न दे। अब हम यूँ समझें कि हम इस पत्थर के ऊपर ताकत का इस्तेमाल करते हैं। ये समझें ये फोर्स है, जो ताकत है हम इस पर इस्तेमाल कर रहे हैं, और दूसरी जानिब भी एक फोर्स है। ये दोनों जानिब से एक जैसी कुव्वत हम इस्तेमाल कर रहे हैं, तो तब भी ये पत्थर सुकून की हालत में रहेगा, हरकत नहीं करेगा, क्योंकि दोनों तरफ की हरकत जो है वो बराबर है और पत्थर हरकत नहीं कर पाएगा। अब हम दूसरी मिसाल से समझते हैं कि यूँ समझें कि ये बर्फ़ है और बर्फ़ के ऊपर एक बर्फ़ की सिल रखी है और ये हरकत नहीं कर रही, ये भी सुकून की हालत में है। इस पर मैं एक जानिब और दूसरी जानिब भी ताकत का इस्तेमाल करता हूँ, दोनों जानिब एक जितनी कुव्वत मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये बर्फ़ भी हरकत नहीं करेगी, क्योंकि ये जो दोनों तरफ कुव्वत इस्तेमाल हो रही है वो मतवाज़न या बैलेंस्ड कुव्वत है, इसलिए ये बर्फ़ की सिल जो है वो हरकत नहीं करेगी। अगर मैं इस पर एक जानिब ज़्यादा कुव्वत इस्तेमाल करूं, ये पिंक कलर से, गुलाबी रंग से आप देख रहे हैं, ये एक मैंने ज़्यादा कुव्वत इस्तेमाल की है, तो ये बर्फ़ आहिस्ता आहिस्ता दाएं जानिब हरकत करना शुरू करेगी और ये एक्सेलरेट करेगी। तो यहाँ पे ये चीज़ समझ में आती है, जब इस पर हम फोर्स अप्लाई करते हैं तो ये आगे की जानिब हरकत करना शुरू करती है। यहाँ पर जो बताया गया है कि कोई मुतहरिक जिस्म हमवार तरह से हरकत करता रहेगा, तो इसका मतलब है कि ये कांस्टेंट वेलोसिटी की बात कर रहे हैं कि जो कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ कोई जिस्म हरकत कर रहा है तो वो हरकत करता रहेगा। लेकिन ये बर्फ़ चूँकि मैं इसको धक्का दूंगा या पुश करूंगा तो ये एक वक्त के बाद ये रुक जाएगी, ये आगे हरकत नहीं करेगी, फिर ये सुकून की हालत में आ जाएगी। क्योंकि यूँ समझें कि ये गेंद है, गेंद को मैं फेंकता हूँ
تو یہ گیند حرکت تو کرے گی، لیکن یہ ایک وقت آئے گا کہ جا کر رک جائے گی۔ گیند کی طرح ہم کوئی اور چیز ہو، کوئی فٹ بال ہو یا کوئی اور چیز ہو، تو ہم اس سے بھی پھینکیں تو وہ بھی ایک وقت کے بعد جا کر رک جائے گی، مسلسل حرکت نہیں کرے گی۔ جو یہاں پر گیلیلیو نے بات کی تھی کہ وہ جسم حرکت کرتا ہوا جسم حرکت کرتا رہے گا اور وہ رکے گا نہیں، اور یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر جو بھی چیز ہم روزمرہ زندگی میں دیکھتے ہیں کہ حرکت کرتی ہوئی چیز ایک وقت آتا ہے کہ رک جاتی ہے۔ وہ رک کیوں جاتی ہے؟ جس طرح یہ برف ہے، برف اگر ہم برف کے دونوں سلوں کے درمیان میں آپ دیکھیں کہ جو مالیکیول ہیں برف کے، وہ آپس میں رگڑ کھا رہے ہیں۔ یہ یوں سمجھیں کہ یہ مالیکیول کا سٹرکچر ہے جو آپس میں رگڑ کھا رہا ہے اور جو ایک مدافعت پیدا کر رہا ہے، جو ریزسٹنس ہے، جس کی وجہ سے برف جو ہے وہ کچھ دیر کے بعد حرکت کرنے کے بعد رک جاتی ہے، جس میں گریوٹی، زمین کی کشش ثقل اور فرکشن یا رگڑ کی جو قوت ہے وہ اس پر اثر انداز ہو رہی ہے اور برف کو حرکت کرنے سے روک رہی ہے۔ یہ رگڑ اور قوت ثقل جو ہے، یہ دونوں ایسی قوت ہیں جو اسے حرکت کرنے سے روک رہی ہیں۔ اس طرح یہ سمجھیں کہ یہ گیند جو ہے وہ زمین پر، یہ سمجھیں زمین ہے اور یہ ایک جا کے زمین پر گرتی ہے اور یہ گھاس ہے اور یہ زمین پر جا کر گرنے کے بعد کچھ دیر لڑکتی ہے اور پھر رک جاتی ہے۔ تو یہ بھی اس میں گیند کو ہوا کے جو ذرات ہیں ان کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، ہوا کو بھی ریزسٹ کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد جو زمین پر گرتی ہے تو گریوٹی کو بھی ریزسٹ کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد جو گھاس کی رگڑ ہے، رگڑ کی قوت ہے، اس کا بھی مقابلہ کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے گیند ایک وقت کے بعد حرکت کرنا چھوڑ دیتی ہے اور سکون کی حالت میں آ جاتی ہے۔ گلیلیو نے جو بات کی تھی کہ کوئی چیز جو ہے وہ سکون حرکت کرتی ہوئی چیز حرکت کرتی رہے گی، بنیادی طور پر گلیلیو نے سیاروں کا مطالعہ کیا تھا جو مدار میں گھومتے ہیں، اور جو گلیلیو یہ سمجھتا تھا، اس کا یہ خیال تھا اس وقت کہ مدار میں، خلا میں جو ہے وہ ہوا نہیں ہے، اس میں ذرات نہیں ہیں جو مدافعت نہیں کرتے، اس لیے اجسام جو ہیں یا جو پلینٹس ہیں یا سیارے ہیں وہ ایک ہموار طریقے سے سموتھلی وہ حرکت کرتے رہتے ہیں اور مدار میں گھومتے رہتے ہیں مسلسل۔ جی ہاں، یہ گلیلیو نے بالکل صحیح بات کی تھی کہ خلا میں جو ہے ہمیں وہ ریزسٹنس نہیں ہوتی اور وہ چیزیں حرکت کرتی رہتی ہیں، لیکن زمین پر چیزوں کو ہوا کی مدافعت ہوتی ہے، چیزوں کو زمین کی رگڑ کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور کشش ثقل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یوں سمجھیں کہ یہ ایک جہاز ہے اور میں اس میں بیٹھا ہوں اور ایک کانسٹنٹ اسپیڈ کے ساتھ یا کانسٹنٹ ویلاسٹی کے ساتھ میں سفر کر رہا ہوں، اور جہاز میں مجھے کوئی شور سنائی نہیں دے رہا، تو میں جہاز میں مجھے یوں لگے گا کہ جیسے میں زمین پر ہوں اور جہاز حرکت نہیں کر رہا۔ جو میرے فریم آف ریفرنس سے مجھے یوں لگے گا کہ میں سکون کی حالت میں ہوں، لیکن میں سکون کی حالت میں نہیں ہوں، جہاز تو حرکت کر رہا ہے۔ جہاز میں بیٹھے ہوئے یہ کہنا نہایت مشکل ہوگا کہ جہاز حرکت کر رہا ہے، اسی طرح زمین پر رہتے ہوئے یہ کہنا کہ زمین حرکت کر رہی ہے بہت مشکل ہوگا۔